अस्सलाम वालेकुम वीवर जी। ये मैं अपने एक अजीज हैं, अल्लाह पाक उनको खुश रखे, सेहत वाली जिंदगी दे। उनकी फरमाइश पे पढ़ रही हूँ। मैं तहे दिल से उनका बहुत ज्यादा एहतराम करती हूँ, बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ। तो खास तौर पर ये मैं उनकी फरमाइश पे पढ़ रही हूँ। तो आप लोग भी सुनना। मैं कलाम पढ़ रही हूँ कि अल्लाह पे अकवे यार नो, अल्लाह पे अकवे यार नो, अज तैथों नहीं नकारी, तू सजदे सारे चुक लै, तू सजदे सारे चुक लै, जा बख्शी उम्मत सारी, ते अल्लाह पे अकवे यार नो। हर कोई तैनो लभदा फिरदा, ते सबनू तेरियां लोड़ां, सबनू तेरियां लोड़ां। हर कोई तेरा वास्ता पावे, ते खाली किस नू मोड़ा, खाली किस नू मोड़ा। जे मन्ना ना मैं तेरा वास्ता, जे मन्ना ना मैं तेरा वास्ता, लोकी कहणगे ऐवें यारी, ए अल्लाह पे अकवे यार नू, ए अल्लाह पे अकवे यार नू। अज मैज़ान ते आप खलो जा, कहंदा यार नू अल्लाह, कहंदा यार नू अल्लाह, जिस दा चावे नेकियां वाला, बारी कर दे पल्ला, बारी कर दे पल्ला। तू सजदे सारे चुक लै, तू सजदे सारे चुक लै, जा बख्शी उम्मत सारी, ए अल्लाह पे अकवे यार नू। और कल भी हाकिम तू से डोला, ते अज भी हाकिम तू है, अज भी हाकिम तू है। कल भी हर शै तू वंडी सी, ते अज भी कासिम तू है, अज भी कासिम तू है। वे नूरी नूरी चेहरे वालिया, ओ नूरी नूरी चेहरे वालिया, बस दीद करा इक वारी, तू सजदे सारे चुक लै, तू सजदे सारे चुक लै, या बख्शी उम्मत सारी, ए अल्लाह पे अकवे यार नू।
پلیز ویورز آپ سے یہی بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو واچ کرتے ہیں تو پلیز اس کو لائک شیئر اور سبسکرائب کیا کریں اور ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم اچھی اچھی ویڈیوز بنا سکیں، اچھے اچھے بلاگز بنا سکیں. اور خاص یہ میرے عزیز ہیں، یہ ان کی رسپیکٹ کرتے ہوئے اور ان کی ریکویسٹ جو ہے میرے ملی ہے تو اس کو میں نے پورا کیا ہے، تو یہ ان کے لیے خاص پڑی ہے. تو اللہ پاک اس کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول کرے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخرت میں ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنے. اسی طرح جس طرح شاعر نے کہا ہے، اسی طرح سرکار ہماری شفاعت کا ذریعہ بنے. آمین، اللہم آمین.